बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, कबूतर मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से गिरता है। ये मैंने कुछ अर्सा पहले वीडियो अपलोड की थी। उसमें मैंने बताया था कि पकड़े हुए कबूतर लेके जोड़ों में नहीं डालने चाहिए, वो पहले ही उन्होंने गलती की होती है, तो हम फिर उन्हें पकड़ के जोड़ों में डाल लेते हैं और उनके बच्चों में फिर वही गलतियाँ आगे आ जाती हैं, वो फिर गलती ख़त्म ही नहीं होती है। तो एक दो भाई हैं हमारे, उन्होंने मुझे 2 महीने पहले से तकरीबन कहा हुआ है कि इस पे कोई वीडियो बनाया कि फिर हम कबूतर कौन सा ख़रीदें। तो बड़ी अच्छी बात की उन्होंने, क्योंकि आजकल दड़बियों में, दुकानों में, जहाँ भी जाएं पकड़े हुए कबूतर ही सेल हो रहे होते हैं। तो मैं भूल गया था, दोबारा उस भाई ने मुझे याद करवाया कि ये टॉपिक आपने वीडियो बनानी थी, वीडियो नहीं बनाई आपने। तो इस पे आज बात करेंगे हम। तो पहले मैं आपको एक भाई के अटक के भाई हैं जिनके मैंने आपको कबूतर दिखाए थे, उनके कबूतर बीमार थे, तो मैंने उन्हें कुछ एहतियातें बताई थी, दाना चेंज करवाया था और कुछ चीज़ें बताई थी। उनके कबूतर अब माशाल्लाह बेहतर हो गए हैं। उन्होंने वीडियो सेंड किया, मैं पहले आपको वो वीडियो दिखाता हूँ, फिर उसके बाद हम इस टॉपिक पे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? अभी देखा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अभी निज़ाम सेट है। ये देखें, ये एक कबूतर की सिकंदे है, ये वाला ये थोड़ा नाराज़ है, लेकिन बाकी सब खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें, वो ऊपर एक अंदर बैठा हुआ, देखो कब उठा रहा है वो वाला। सब अल्हम्दुलिल्लाह, अभी अल्लाह का शुक्र है, अभी निज़ाम ठीक है। अभी जो है, जो 2-3 जोड़े अंडों पे भी आ गए हैं, नर जो ठप्पे शप्पे लगाने लग गए हैं अभी बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्तों भाइयों, कबूतर गिरने की कुछ वजूहात होती हैं। कबूतर मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर गिरता है। उनमें कुछ वजूहात होती हैं जो मालिक की गलती से कबूतर गिरता है, और कुछ वजूहात होती हैं कबूतर में वो खामी होती है कि वो उसने गिरना ही गिरना होता है, तो वो गिर जाता है। बारी बारी हम डिस्कस करते हैं। कुछ कबूतर तीसरी कली में गिर जाते हैं। कुछ कबूतर ऐसे होते हैं जो पहली दफ़ा उड़ते हैं, जिस तरफ मुंह होता है उस तरफ चले ही जाते हैं, वापस मुड़ते ही नहीं हैं। कुछ कबूतर ऐसे होते हैं। कुछ कबूतर तीसरी कली में जाके गिर जाते हैं। दो कली तक बहुत अच्छा उड़ रहे होते हैं, 12 पहली परवाज़ 12 बजे, दूसरी 2 बजे, तीसरी जो है 4 बजे, चौथे दिन आते ही नहीं है। तो कुछ ऐसे भी होते हैं जो 3 परवाज़ें देते हैं, चौथी परवाज़ पे गिर जाते हैं। तो कुछ कबूतर होते हैं जो 7वीं कली पे गिर जाते हैं। ऐसे कबूतरों को हम जो मर्ज़ी कर लें, जितना मर्ज़ी अच्छा दाना डाल लें, जैसे मर्ज़ी रोक रोक के उड़ा लें, इन्होंने गिरना ही गिरना होता है। इनके ब्लड में वो खामी आ चुकी होती है। और कुछ कबूतर 10 पर साफ़ करके गिर जाते हैं, मतलब एक धागा, एक 10 पर तक वो एक छत पे बहुत अच्छा उड़ रहे होते हैं। जब बंदा उनको 10 पर साफ़ करने के बाद उड़ाता है तो वो चले जाते हैं। तो उसमें कुछ वजूहात गिनी जाती हैं कि कबूतर तंबल था, इस वजह से गिर गया। सम टाइम ऐसा भी होता है, तंबल होने की वजह से भी गिर जाता है। लेकिन जो अच्छे कबूतर होते हैं वो अपनी कैपेसिटी के हिसाब से उड़ते हैं। उन्हें ये नहीं होता कि हम बस आज ही जो है ना प्रवास करके, वो अपनी कैपेसिटी के हिसाब से होता है। जितना उनसे उड़ा जा रहा होता है वो उतना उड़ के आ जाते हैं, ताकि वो घर से इधर उधर ना हो। अच्छा, कुछ कबूतर होते हैं जो रात बाहर रहते हैं। अब रात बाहर रहने में भी काफ़ी ज़्यादा कैटेगरीज हैं। कुछ रोज़ाना रात बाहर रहते हैं, जब भी उड़ाओ रात बाहर, जब भी उड़ाओ रात बाहर। उसका ये मतलब नहीं होता है कि वो सारी रात उड़ रहे हैं। वो उन्होंने कोई जगह बनाई होती है जहाँ पे बिल्ली वगैरह नहीं उन्हें पकड़ती, या कोई बंदा नहीं पकड़ पाता, तो फिर वो उन्होंने ऐसी कोई जगह ढूंढ ली होती है, वो वहाँ पे रात गुजारते हैं और वापस आते हैं अगले दिन। कुछ ऐसे कबूतर होते हैं जो 5-6 दफ़ा उड़ते हैं, घर आते हैं, उसके बाद 6वीं-7वीं दफ़ा में वो एक दफ़ा घर से बाहर रहते हैं। कबूतर की खामियों की, ये कबूतर की खामियां होती हैं जिनकी वजह से कबूतर गिरता है। अब जब भी पकड़े हुए कबूतर कहीं से ख़रीदने की ज़रूरत पड़ जाए तो हमें वो वाली खामी नहीं लेनी चाहिए जो कबूतर के ब्लड में शामिल है।
یا جو ہم ایکسیپٹ نہیں کر پائیں گے، جو ہمیں ایکسیپٹ ہی نہیں ہے وہ والی خامی، جیسے کبوتر تیسری کلی میں گر جاتا ہے، ساتویں میں گر جاتا ہے، یا دھاگا صاف کر کے گر جاتا ہے، یا 3 پروازیں کر کے گر جاتا ہے، یہ والی خامی بلڈ سے جلدی نہیں نکلتی، یہ خامی نہیں لینی چاہیے، یہ جوڑوں میں بھی جلدی نہیں نکلتی ہے۔ ایک خامی ہے جو کبوتر رات باہر رہتے ہیں، وہ خامی کسی حد تک قابل قبول ہوتی ہے۔ آپ جب بھی کہیں سے کبوتر لینے جائیں تو اس سے پوچھ لیں یہ کیسے پکڑا تھا، کس ٹائم پکڑا تھا۔ اگر وہ اس نے رات کو کہیں سے پکڑا ہے تو پھر وہ لے لیں، ان میں سے زیادہ تر پوسیبلٹی ہے کہ آپ کے جوڑوں میں وہ اچھا کام کرے گا، ان کے بچے اچھے اٹھ جائیں گے۔ اچھا، دوسری وجوہات کیا ہوتی ہیں جو مالک کی غلطی کی وجہ سے کبوتر گرتا ہے؟ کبوتر نے دانہ کھایا ہو، کبوتر اڑا دیا جائے، کبوتر غلط ٹائم پہ اڑا دیا جائے، شام کے ٹائم پہ اڑا دیا جائے، کبوتر کی 9ویں 10ویں پر کچا ہو، کبوتر کو اڑا دیا جائے، کبوتر کی طبیعت خراب ہو، کبوتر کو اڑا دیا جائے، کبوتر کے کریزے میں ہو اور کبوتر کو اڑا دیا جائے۔ ان وجوہات کی وجہ سے اگر کبوتر گر جاتا ہے تو وہ کبوتر کی غلطی نہیں ہوتی ہے، وہ مالک کی غلطی ہوتی ہے۔ ان حالات میں کوئی بھی کبوتر گر سکتا ہے، اچھے سے اچھا کبوتر بھی گر سکتا ہے جو آپ کے پاس 20 سال سے بھی اڑ رہا ہے۔ اگر ان میں سے کوئی غلطی ہو گئی ہے مالک سے تو اس کے کافی زیادہ چانس ہیں کہ وہ گر جائے گا۔ تو یہ غلطیاں نہیں کرنی چاہیے۔ اور پھر دوبارہ اسی بات پہ آتے ہیں کہ کبوتر جب پکڑے ہوئے لینے کی ضرورت پڑ جائے کبوتر کے، تو سب سے پہلے ہمیں اس بندے سے یہ پوچھنا چاہیے کہ یہ جو کبوتر آپ نے پکڑے ہیں یہ کیسے پکڑے ہیں، کس حالت میں پکڑے ہیں۔ اگر ان میں کوئی کبوتر ایسا ہو جس کا 9واں 10واں پر کچا ہو اور اس نے پکڑا ہو، جو کریزے میں ہو اور اس نے پکڑا ہو، جس نے دانہ کھایا ہو، وہ تو خیر اب پتہ نہیں چلے گا نا کس نے دانہ کھایا تھا اس وجہ سے گرا اور یہ پکڑا گیا۔ تو جس نے جو کریزے میں ہو، جو 9ویں 10ویں میں ہو، جس کی طبیعت خراب ہو، طبیعت خراب کا بھی نہیں پتہ چلے گا، اتنی دیر میں وہ فٹ ہو جائے گا، لیکن اس کو پتہ ہوگا جس نے کبوتر پکڑا ہے کہ اس کی طبیعت خراب تھی، میں نے اس کو دوائی دی ہے، یہ ٹھیک ہو گیا۔ اور کبوتر کریزے میں ہو، ان وجوہات کی وجہ سے اگر کبوتر گر گیا ہے اور آپ لینے گئے ہیں، اس نے بتایا کہ یہ کبوتر ان وجوہات کی وجہ اس کنڈیشن میں نے پکڑے ہیں کہ یہ کبوتر کی 9ویں 10ویں کچی تھی، میں نے پکڑا تھا جب میں نے پکڑا تھا اس کبوتر کی 9ویں 10واں پر کچا تھا، یا وہ بتاتا ہے کہ جب میں نے پکڑا تھا یہ کبوتر کریزے میں تھا، یا وہ بتاتا ہے جب میں نے پکڑا تھا یہ کبوتر بیمار تھا، یا وہ بتاتا ہے کہ جب میں نے پکڑا تھا اس کو تو رات کو پکڑا تھا، کہیں پہ بیٹھے ہوئے پکڑا تھا، یا یہ آ کے رات کو اندھیرے میں آ کے بیٹھ گیا تو میں نے پکڑ لیا۔ اس کنڈیشن میں اگر آپ کو کوئی کبوتر ملتا ہے تو وہ ضرور لے لیں، وہ اس کے کافی زیادہ چانس ہیں کہ وہ اچھا رسپانس دے گا اور جوڑوں میں اچھا کام کرے گا۔ رات رہنے والا کبوتر بیسیکلی خامی ہوتی ہے، میں نے اکثر دوستوں سے سنا ہے، وہ بڑے فخر سے بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا کبوتر یہ رات رہتا ہے، یہ رات رہتا ہے ہمارا کبوتر۔ تو یہ فخر والی بات نہیں ہوتی ہے، کبوتر کی خامی ہوتی ہے۔ یہ جو کبوتر رات باہر رہ جاتا ہے وہ اس کا مطلب ہے وہ آپ کو دھوکہ دے رہا ہے، وہ بازی کے دن بھی باہر رہ سکتا ہے، اس پہ ہم اعتبار نہیں کر سکتے، وہ کبوتر کی خامی ہوتی ہے۔ تو سب سے تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے کسی ایسے دوست سے کبوتر لیں اپنے علاقے میں، جو کبوتر آپ کے سامنے اڑ رہے ہوں یا اس جوڑے کے بچے اڑ رہے ہوں، آپ اس دوست کی ریکویسٹ کریں کہ اس جوڑے کے بچے مجھے دے دیں۔ تو بہتر تو یہی ہے کہ آپ اچھے کبوتر خرید لیں۔ تو اگر ضرورت پڑ گئی ہے تو پھر اس کنڈیشن کو ذہن میں لازمی رکھیں، ان کنڈیشن کے ساتھ کبوتر خریدیں۔ اگر وہ کبوتر ان کنڈیشن کی وجہ سے گرا ہوا ہے تو پھر کبوتر خریدیں۔ جی یہ تھی آج کی ویڈیو، کل ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔